हाय दोस्तों, मैं हूं सलमान यूसुफ और आप मौजूद हैं मेरे YouTube चैनल पर। एक ऐसी तस्वीर जिसे 20वीं सदी की सबसे मकबूल तरीन तस्वीर करार दिया गया और इस तस्वीर में मौजूद इस 31 साला नौजवान को दी आइकॉनिक गोरिल्ला फाइटर का खिताब भी मिला। लेकिन आज से 80 साल कबल यानी 5 मार्च सन 1960 को ली जाने वाली ये तस्वीर आज भी पूरी दुनिया में इतनी मकबूल है कि ये मुख्तलिफ टी शर्ट्स और गाड़ियों पर चस्पा, दीवारों और बिल बोर्ड्स पर आवेजा, यहाँ तक कि दुनिया भर के मुख्तलिफ इश्तिहारात में भी नजर आएगी। हत्ता कि इसे दुनिया भर में इनकलाब की अलामत भी तस्वर किया जाता है। तो आखिर क्या वजह है इस तस्वीर की इस कदर मकबूलियत की? इस वीडियो में हम इस तस्वीर और इस तस्वीर में मौजूद शख्सियत से मुतालिक दिलचस्प मालूमाती हक़ाइक़ जानेंगे। लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन से सब्सक्राइब करें ताकि हम आपके लिए ऐसी मज़ीद मालूमाती वीडियोस लाते रहें। बढ़ते हैं मुकम्मल वीडियो की जानिब। Raya Girón es la primera derrota del imperialismo en América Latina. आम से नजर आने वाली ये तस्वीर क्यूबा के इनकलाबी रहनुमा चे गुवेरा की है। ये तस्वीर क्यूबन फोटोग्राफर अल्बर्टो कोडा ने 5 मार्च सन 1960 को उस वक्त ली जब चे गुवेरा क्यूबा में बम धमाके से हलाक अफराद की ताज़ियत पर गए थे। ताहम इस तस्वीर की असल मकबूलियत महज ये वाक़या नहीं बल्कि चे गुवेरा की ज़िंदगी और इनकलाबी तहरीक के दौरान पेश आने वाले चंद ऐसे वाक़यात हैं जिसने चे गुवेरा की शख्सियत को हमेशा हमेशा के लिए अमर कर दिया। चे गुवेरा का असल नाम एर्नेस्टो गुवेरा था। वो 14 जून सन 1928 को अर्जेंटीना के तीसरे बड़े शहर रोसेरियो में पैदा हुए। इब्तिदाई ज़िंदगी और तालीम वहीं से हासिल की। ताहम इनकलाबी सोच ने चे गुवेरा को एक गोरिल्ला लीडर के तौर पर मशहूर किया। चे गुवेरा यूं तो पेशे से एक डॉक्टर थे, ताहम बचपन ही से तारीख, कम्युनिज्म और सफ़र का इंतहाई शौक रहा। इस तरह चे गुवेरा ने नौजवानी ही में अपने मुल्क अर्जेंटीना और आसपास के अमरीकी ममालिक के जिनमें बोलीविया, चिली और एक्वाडोर वगैरह शामिल है के दौरे किए और वहाँ गरीबों की हालत जार जानी। यूं चे गुवेरा अमरीका और मगरबी ममालिक में राइज कैपिटलिज्म यानी सरमायादाराना निज़ाम के सख्त मुखालिफ हुए और रूसी कम्युनिज्म के हामी हुए। चे गुवेरा की ज़िंदगी में अहम तरीन मोड़ तब आया जब इसकी मुलाकात क्यूबा के इनकलाबी रहनुमा फिदेल कास्त्रो से हुई। ये मुलाकात सन 1955 में मैक्सिको सिटी में की गई। उन दिनों फिदेल कास्त्रो मैक्सिको में जिला वतनी की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। एक ही सोच और इनकलाबी नज़रियात के रहते दोनों में बेहतरीन दोस्ती हुई और दोनों ने मिलकर क्यूबा रेवोल्यूशन से अपनी गोरिल्ला जद्दोजहद का आगाज किया। चे गुवेरा ने कुछ ही अरसे में बागियों की बेहतरीन गोरिल्ला फौज तश्कील दी और उस वक्त के क्यूबा के अमरीकी हिमायत याफ्ता सदर बतीस्ता के खिलाफ गोरिल्ला जद्दोजहद शुरू की। चे गुवेरा ने एक सिपहसालार की हैसियत से 31 अगस्त सन 1958 को क्यूबा के दारुल हुकूमत सांता क्लारा पर हमला किया और सदर बतीस्ता को क्यूबा से फरार होने पर मजबूर किया। अगरचे चे गुवेरा इनकलाबी तहरीक में पेश रहे, ताहम तहरीक की सदारत फिदेल कास्त्रो के पास रही। यूं वो क्यूबा के पहले इनकलाबी सदर मुंतखब हुए। फिदेल कास्त्रो ने सदारत का ओहदा संभालने के बाद चे गुवेरा को क्यूबा की शहरियत दी और इब्तिदा में इन्हें मरकजी बैंक का सदर लगाया गया। ताहम बाद में चे गुवेरा को सनती वजीर भी मुकर्रर किया गया। चे गुवेरा ने क्यूबा के सरकारी वजीर की हैसियत से दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक के दौरे भी किए और अपनी कम्युनिस्ट नज़रियात की प्रचार भी की। इसी दौरान वो सन 1959 को पाकिस्तान भी आए और उस वक्त के पाकिस्तान के सदर जनरल अयूब खान से मुलाकात भी की। चे गुवेरा के अमरीका मुखालिफ नज़रियात के बावजूद अक़वाम मुत्तहिदा की 19वीं सालाना कॉन्फ्रेंस में चे गुवेरा को मदऊ किया गया, जिससे 31 दिसंबर सन 1964 को चे गुवेरा ने बाकायदा खिताब भी किया। इस खिताब ने दुनिया भर में पज़ीराई भी पाई।
اپنے بہترین دوست اور کیوبن صدر فیدل کاسترو سے اختلاف کی وجہ سے چیگو ویرا نے کیوبا کا سرکاری عہدہ چھوڑا اور انقلابی سوچ لے کر ایک بار پھر جنگی محاذوں پر نکل پڑے۔ یوں وہ 24 اپریل سن 1965 کو افریقی ملک کانگو پہنچے اور وہاں باغیوں کی مدد سے انقلابی تحریک میں حصہ لیا۔ تاہم مسلسل ناکامیوں کی وجہ سے چیگو ویرا کانگو میں زیادہ قیام نہ کر سکے اور محض 7 ماہ یعنی 20 نومبر سن 1965 کو اپنے ملک کیوبا واپس لوٹ گئے۔ محض 1 سال اپنے ملک کیوبا میں قیام کرنے کے بعد چیگو ویرا ایک بار پھر جنگی محاذوں پر متحرک ہوئے اور انقلابی سوچ و کمیونزم نظریات لے کر امریکی ملک بولیویا پہنچے۔ تاہم سفر کرنے سے پہلے چیگو ویرا نے خود کو امریکی CIA اور دیگر خفیہ ایجنسیوں سے محفوظ رکھنے کے لیے اپنا حلیہ یکسر تبدیل کیا اور جعلی دستاویزات کے ساتھ سفر کرتے ہوئے ایک بزنس مین کی حیثیت سے 3 نومبر سن 1966 کو بولیویا پہنچے۔ چیگو ویرا نے بولیوین باغیوں کی مدد سے امریکی حمایت یافتہ حکومت کے خلاف گوریلا جنگ کا آغاز کیا۔ تاہم اس بار چیگو ویرا کی قسمت زیادہ اچھی نہیں رہی۔ باغیوں کے آپسی اختلاف نے چیگو ویرا کو کمزور کیا۔ یوں بولیوین فوج نے امریکی CIA کی مدد سے چیگو ویرا کو گرفتار کیا، جبکہ چیگو ویرا کے باقی چند ساتھی بھی مارے گئے۔ بولیوین فوج کے سارجنٹ برنارڈ کے مطابق جب ہم چیگو ویرا تک پہنچے تو چیگو ویرا زخمی تھے اور ان کی بندوق ناکارہ ہو چکی تھی۔ چیگو ویرا نے زوردار آواز میں کہا کہ میں چی ہوں، گولی مت چلانا، زندہ چی تمہارے لیے مردہ چی سے زیادہ فائدہ مند ہے۔ گرفتاری کے بعد چیگو ویرا کو مقامی گاؤں کے ایک اسکول منتقل کیا گیا، جہاں چیگو ویرا سے مزید تفتیش شروع کی گئی، لیکن چیگو ویرا اس پر راضی نہ تھے۔ امریکی حکومت کی خواہش تھی کہ چیگو ویرا کو پاناما لے جایا جائے تاکہ مزید تفتیش شروع کی جائے، لیکن بولیوین صدر کو ڈر تھا کہ کہیں چیگو ویرا قید سے فرار نہ ہو جائے۔ چنانچہ چیگو ویرا کو قتل کرنے کا حکم دیا گیا۔ اس مقصد کے لیے بولیوین فوج کے سارجنٹ ٹیرن کو چنا گیا، جس کے 3 ساتھی چیگو ویرا کے ساتھ جھڑپ میں مارے گئے تھے۔ موت سے قبل چیگو ویرا کو بولیوین فوج کے اہلکاروں کے سامنے بھی لے جایا گیا، جہاں چیگو ویرا کے ساتھ یادگار تصاویر بھی بنوائی گئی۔ اس کے بعد چیگو ویرا کو ایک کمرے میں لے جایا گیا، جہاں سارجنٹ ٹیرن نے چیگو ویرا کو کل 9 گولیاں ماری۔ ان میں سے 5 پاؤں پر، 1 بازو پر، 1 گلے میں، جبکہ 1 گولی سینے میں داغی گئی۔ قتل کے ٹھیک 1 دن بعد یعنی 10 اکتوبر سن 1967 کو چیگو ویرا کی لاش کو ہیلی کاپٹر کے پہیوں سے باندھ کر مقامی ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں اس کی شناخت کی گئی اور مقامی فوجی عہدیداروں کو بھی دکھایا گیا۔ اس کے بعد مزید فنگر پرنٹ ویریفیکیشن کے لیے ڈاکٹرز نے چیگو ویرا کی لاش کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے اور اس کی لاش کو ایک نامعلوم مقام پر اجتماعی قبر میں دفنا دیا۔ اس واقعے کے ٹھیک 28 سال بعد یعنی سن 1995 کو بولیوین فوج کے ایک ریٹائر افسر نے انکشاف کیا کہ چیگو ویرا کی لاش کو ولیج گرینڈی کے آس پاس ہی کہیں دفنایا گیا ہے۔ اب تک بولیویا میں حالات یکسر تبدیل ہو چکے تھے اور نئی حکومت برسر اقتدار تھی۔ یوں ایک بین الاقوامی ریسرچ آپریشن شروع کیا گیا جو تقریباً 1.5 سال تک جاری رہا۔ جولائی سن 1997 کو ایک اجتماعی قبر دریافت کی گئی، جہاں ایک ایسی لاش کے بقایات بھی ملے جس کے دونوں ہاتھ کٹے تھے۔ چنانچہ مزید تحقیق کے بعد یہ پتہ چلا کہ یہ چیگو ویرا کی لاش کے ہی بقایات ہے۔ ان بقایات کو ایک بکسے میں بند کر 17 اکتوبر سن 1997 کو کیوبا منتقل کیا گیا، جہاں دارالحکومت سانتا کلارا میں باقاعدہ فوجی اعزاز کے ساتھ چیگو ویرا کی بقایات کو دفنایا گیا اور ایک یادگاری میوزیم بھی تعمیر کیا گیا۔ آپ کو ہماری یہ ویڈیو کیسی لگی؟ براہ کرم ہمیں کمنٹ سیکشن میں آگاہ کریں۔ شکریہ۔